बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूं तसद्दुक गिलानी और आज की वीडियो में आपके सामने सिर्फ एक तज्जिया रखने नहीं जा रहे, बल्कि एक ऐसी कहानी आपके सामने रखेंगे जिसमें जंग भी है, सिफारतकारी भी है, आलमी ताकतों का खेल भी है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की उभरती हुई ताकत का वो पहलू भी है जिसने पूरी दुनिया को हैरान किया। एक तरफ अमेरिका और ईरान आमने सामने खड़े हुए, आबनाए हुर्मज़ में कशीदगी उरूज पे है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान में बनियान मरसूस और मारकतुल हक की पहली सालगिरह ऐसे मौके पे मनाई जा रही है जब पूरी दुनिया पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक अहमियत को नए अंदाज में देख रही है। सवाल ये कि पाकिस्तान वाकई इस खित्ते में नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर बन चुका है, और क्या बनियानुल मरसूस ने जनूबी एशिया में ताकत का एक नया तवाज़ुन कायम कर दिया है। व्यूअर्स, पहले छोटी सी बात करते हैं कि गुज़श्ता 24 घंटे में अमेरिका और ईरान के दरमियान सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक है। रॉयटर्स के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ के करीब अमरीकी बहरी जहाज़ों पर हमलों और अमेरिका की तरफ बहरी जवाबी कार्रवाइयों की इतलात सामने आई हैं, जबकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को दोबारा खबरदार किया है कि अगर दोबारा हमला किया तो फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। दूसरी तरफ ईरान ने कहा है कि वो दबाव के सामने नहीं झुकेंगे। बेसिकली व्यूअर्स, ये अब दो मुल्कों की जंग नहीं है, बल्कि मिडल ईस्ट के मुस्तकबिल की, आलमी तेल की सप्लाई और नई आलमी सफ बंदी की एक बड़ी जंग बनती जा रही है। रॉयटर्स के मुताबिक आलमी रिपोर्ट्स के अगर तनाजुर में देखा जाए तो अमेरिका और ईरान के दरमियान एक 1 पेज पीस मेन्यू पर बातचीत चल रही है, जिसमें पाकिस्तान की सफारती किरदार है बहुत ही अहम और काबिल ज़िक्र है। और इस हवाले से आज अमेरिकी कांग्रेस के अंदर एक करारदाद भी पेश की गई जिसमें पाकिस्तान की कोशिशों को ना सिर्फ रिकॉग्नाइज किया गया बल्कि उनको सराहा भी गया, और ये बहुत बड़ी बात है। यानी एक तरफ मैदान में जंग जारी है और दूसरी तरफ खुफिया सिफारतकारी भी हो रही है। लेकिन व्यूअर्स, इस पूरी सूरत हाल में सबसे हैरान कुन जो बात सामने आई है, जो नाम सामने आया, अल्हम्दुलिल्लाह वो पाकिस्तान की वजारत खारजा ने अपनी ताज़ा तरीन ब्रीफिंग में वाज़ेह तौर पे कहा है कि पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी को कम करने के लिए फ़ाल सफारती किरदार अदा किया है और वो कर रहे हैं। ये वही पाकिस्तान है व्यूअर्स जिसके बारे में चंद साल पहले कहा जाता था कि वो आदमी तन्हाई का शिकार है, और आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज वही पाकिस्तान वाशिंगटन, खलीजी ममालिक, तेहरान और चीन के दरमियान एक ब्रिज स्टेट का किरदार अदा कर रहा है। व्यूअर्स, आपको पता है इंडिया के गुरूर ने और एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हवाले से जब पाकिस्तान पे हमला किया गया तो पाकिस्तान ने अल्लाह की भरपूर मदद से फील्ड मार्शल और हमारी अस्करी क़यादत की जुरतमंदी और हमारी लीडरशिप के एक मजबूत फैसले की वजह से उस हमले का भरपूर जवाब दिया जिसको दुनिया ने देखा और सराहा। अल्हम्दुलिल्लाह आज मार्का हक और ऑपरेशन बनियानुल मरसूस की पहली सालगिरह है, जिसमें एक फौजी कामयाबी की ही सिर्फ यादगार नहीं रही बल्कि ये पाकिस्तान के कौमी बयानिए, दिफाई खुद मुख्तारी और स्ट्रैटेजिक सोच की इलामत बन चुकी है। पाकिस्तान की वजारत खारजा ने अपने खुसूसी बयान में कहा है कि मारकतुल हक पाकिस्तान की कौमी वहदत, खुद मुख्तारी और दिफाई अज़्म की अलामत बन चुका है। और कल DGISPR के साथ मुसल्लह अफवाज के नुमाइंदों ने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें इस सारी हकीकत को अवाम के सामने रखा। पाकिस्तानी क़यादत का मौक़िफ़ है कि बुनियानुल मरसूस एक लॉफुल, मय्यड और UN चार्टर के मुताबिक एक भरपूर जवाब था। अब ज़रा वो हक़ाइक़ सामने रखते हैं जिसने पूरी दुनिया को वाकई हैरान करके रख दिया। पाकिस्तान एयरफोर्स के सीनियर अफसर वाइस मार्शल तारिक गाजी ने दावा किया, बल्कि बड़ा कॉन्फिडेंटली ब्रीफ किया विद क्रेडिबल एविडेंस कि 2025 की जंग में पाकिस्तान ने भारत के 8 जंगी जहाज़ गिराए, यानी 4 राफेल थे, उसमें एक SU-30, एक MiG-29 और मिराज 2001,
اور ایک جدید ڈرون بھی شامل تھا، اور ویورز یہ صرف چند گھنٹوں کی معرکہ آرائی تھی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان نے اپنا کوئی الحمدللہ کوئی جنگی جہاز ضائع نہیں کیا، کوئی نقصان الحمدللہ پاکستان کا نہیں ہوا، اور جنوبی ایشیا کی فضائی جنگی تاریخ کے سب سے اہم واقعات میں یہ واقعہ اب شمار ہونے لگا ہے، اور اس کی ایک باقاعدہ اسے کیس سٹڈی بنا دیا گیا۔ یہی وہ لمحہ ہے جب پاکستان نے پہلی بار سنجیدگی سے ایئر وارفیئر ڈاکٹرائن کو دنیا کے سامنے پیش کیا، دکھانا شروع کیا۔ بنیان المرصوص صرف میزائل یا جہازوں کی جنگ نہیں تھی، یہ ریئل ٹائم کوآرڈینیشن، الیکٹرانکس جیمنگ، سائبر وارفیئر، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور نیریٹو کنٹرول کی جنگ بن چکی تھی، بلکہ ایک بہت بڑا ڈسپلے تھا اس کا۔ پاکستان کے فوجی حکام کے مطابق سائبر آپریشنز نے بھارتی کمیونیکیشن سسٹمز کو مکمل طور پہ جیم کر دیا اور ابتدائی ٹیکٹیکل سپیریورٹی حاصل کی، یعنی یہ صرف روایتی جنگ نہیں تھی ویورز، بلکہ 5th جنریشن وارفیئر کا ایک بہت بڑا نمونہ تھی۔ اور اب ایک اہم بات کہ پاکستان نے اس پورے بحران کے اندر صرف عسکری طاقت نہیں دکھائی بلکہ سفارتی میچیورٹی بھی دکھائی ہے۔ جب دنیا جنگ کی طرف بڑھ رہی تھی، پاکستان نے ایران، امریکہ، خلیجی ممالک اور یورپی طاقتوں سے مسلسل رابطہ رکھا ہوا ہے، حتیٰ کہ وزارت خارجہ کے مطابق ایرانی اور امریکی فریقوں کے درمیان ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئر کے تحت ایرانی جہاز کے عملے کی واپسی میں بھی پاکستان کا کردار ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اشارہ ہے ویورز، دنیا پاکستان کو صرف ایک دفاعی طاقت کے طور پہ ہی نہیں جانتی، بلکہ یہ ایک ڈپلومیٹک پاور کے طور پہ بھی دیکھا جا رہا ہے۔ اور اب ذرائع معرکہ حق کے اصل فلسفے کی طرف آتے ہیں۔ بنیان المرصوص کا مطلب ہے سیسا پلائی ہوئی مضبوط دیوار، یعنی ایسی قوم جو اندر سے متحد، جس کی فوج، عوام، ریاستی ادارے اور قیادت ایک صف میں کھڑی۔ اور شاید یہی وجہ ہے، یہی وہ چیز ہے جس نے پاکستان کو اس بحران میں بہت طاقت دی، اور سب سے بڑھ کے اللہ تعالیٰ کی خاص مدد اور لیڈرشپ کی ایک ویژن اور ان کا ڈیسیژن میکنگ۔ پاکستان کے اندر سیاسی اختلافات ضرور رہے ویورز، لیکن جب قومی سلامتی کا معاملہ آتا ہے تو پوری قوم متحد ہو کے کھڑی ہو جاتی ہے، اور یہی پاکستانی قوم کی سب سے بڑی شناخت ہے۔ اس لیے پاکستانی میڈیا، سوشل میڈیا اور نوجوانوں میں معرکہ حق ایک قومی جذبے کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ اور ناظرین، عالمی سطح پر بھی اس کے اثرات محسوس کیے گئے۔ پاکستان کو نیٹ سیکیورٹی سٹیبلائزر قرار دیا گیا، اور پاکستان اور فوجی قیادت نے اس کو باقاعدہ طور پہ اسٹیبلش کیا ہے کہ ملک الحمدللہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ یہاں تک کہ کشمیر میں بھی ہمارے کشمیری بھائیوں نے بنیان المرصوص ڈے منایا، اور پاکستان کے حق میں ریلیاں اور پوسٹرز سامنے ڈسپلے کیے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا بنیان المرصوص نے جنوبی ایشیا میں طاقت کے توازن کو بدل دیا؟ تو دفاعی ماہرین کے مطابق اس کا جواب ہے ہاں، اور الحمدللہ۔ اور آخر میں ویورز، معرکہ حق صرف ایک جنگ نہیں تھا، یہ ایک پیغام تھا۔ یہ پیغام پاکستان کسی بھی جارحیت کے دباؤ میں نہیں آئے گا۔ یہ پیغام کہ پاکستان اپنی خود مختاری اور دفاع کی مکمل صلاحیت الحمدللہ رکھتا ہے، اور یہ پیغام کہ اگر قوم متحد ہو تو بڑے سے بڑے چیلنج کو عبور کیا جا سکتا ہے۔ اور اس حوالے سے اگلے چند دنوں میں آپ کو مزید بڑی کریڈیبل فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے سامنے معرکۃ الحق اور بنیان المرصوص کے حوالے سے مزید رکھیں گے۔ اور ویورز، اگر آپ چاہتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پہ امریکہ، ایران، اسرائیل، بھارت، چین اور پاکستان پر ڈیپ، ویریفائڈ اور وائرل جیو پولیٹیکل انالیسز آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں اور ٹائملی پہنچاتا رہوں، تو اس کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کے پاس یہ کریڈیبل انفارمیشن، تجزیے اور تبصرے ٹائملی
پہنچتے رہیں. آپ کا بہت شکریہ.